और तुम कौन कौन सी नेमतों को जतलाओगे। सूरह रहमान में अज़कार व अफ़कार से मुतासिर होकर जो कॉलम लिखा गया वो है नेमतें, और ये कॉलम आज आपको कारी साजिद नईम साहिब आप तक पहुंचाने में कोशिश हैं, तो आइए माइक उन्हीं के हवाले करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सोशल मीडिया के मारूफ उर्दू अदबी ग्रुप निदाए वक्त से मशहूर अदीब, अफसाना निगार, कॉलम निगार, रेडियो पर अपनी आवाज़ का जादू जगाने वाले इल्म दोस्त, किताब शनास मोहतरम जनाब बशीर शाद का कॉलम नेमतें TV4U के लिए पेश खिदमत है, और मैं हूँ कारी साजिद नईम। नेमतें इस वसी कुर्रे अर्ज़ के कायनाती रंगों में अशरफुल मखलूक़ात के लिए अल्लाह पाक ने बेशुमार नेमतों का एहतमाम कर रखा है कि इंसान की सोच से बालातर है। लामहदूद नेमतों का तज़किरा इंसान की बसात में नहीं, इनका लब्बे लुबाब कादिर मुतलक ही जानता है कि किस चीज़ में क्या पोशीदा है और वो ज़मीन पे बसने वालों के लिए क्यों पैदा की गई हैं। नेमत खुदाबंदी की इनायत एक बेशकीमत तोहफ़ा है जो हर ज़ी रूह की ज़रूरियात का मज़हर है। दम इस वक़्त तक आता रहता है जब तक इसमें सांस बरकरार रहे, और सांस बरकरार रखने के लिए हवा, पानी और ग़िज़ा की अशद ज़रूरत पेश आती है जो इसने इनायत कर दी। सोचो तो, एक लम्हे के लिए ऑक्सीजन ना मिले तो क्या हाल हो जाता है। पानी की किल्लत में प्यास की इफादियत उजागर होती है। शिकम की भूख का गंभीर मसाला क्या कुछ नहीं करा देता। अभी दुनिया पानी के बगैर मौत का सामना करती दिखाई देती है, और इनके लिए 3 हिस्से पानी का इस्तेमाल किया गया। आबी अफरियतें भारी भरकम वजूद को गहरे समुद्रों की वसातों में खुद को महफूज समझती हैं, और तालाब का मेंढक अपनी हुदूद में खुश व खुर्रम है। हर शय की जिसामत के मुताबिक इसे रिज्क भी दिया गया, और रिज्क के हुसूल के लिए हरकत का जुज़ लाजिम रखा गया, और जो हरकत नहीं कर सकते वो पत्थर कहलाए। और संगलाख पत्थरों में भी खजाने पोशीदा रखे गए जिनमें बेश कीमत मादनियात इनकी जाज़बियत का सबूत है। जब इंसान अपने खालिक की वसातों और इनायात पर गौर नहीं करता तो दी गई नेमतों का शुक्रगुजार नहीं होता, और जूं ही इन नेमतों की बारिश होती है तो बजाय सजदा शुक्र अदा करने के हिर्स की इजाफत का मुर्तकिब हो जाता है। अपनी लज्जत को बरूए कार रखते हुए मन्नो सलवा में तब्दीलियां चाहता है। मना करने के बावजूद इस सिमत चला जाता है जो इसकी पशेमानी का बाइस बन जाती है। दूरियों का जख्म कारी बर्दाश्त करते करते फिर जाके याद आता है कि इसने कानून कुदरत और इसकी बातों पे अमल क्यों नहीं किया। इस तौबा में ही एक और नेमत मुयस्सर आती है कि तौबा का दरवाज़ा ता क़यामत खुला है, और कबूलियत करने वाला वही है, बरतर सब पे अपनी रहमत करने वाला। इतनी नेमतें हैं इसकी कि तुम इसकी कौन कौन सी नेमत को जुटलाओगे। जरा थोड़ी देर के लिए सोचो तो कि कोई तुम पे एहसान करता है या मौत के मुंह से बचा लेता है तो इसके लिए कितने शुक्रगुजार होते हो, और जो हर शब तुम्हें सुलाकर फिर बेदार कर लेता है, इसके मुतालिक क्या ख्याल है। मुफ्त में मिली हुई सूरज की रोशनी, चांद की चांदनी, तारों की सिमत, रात के राही के लिए बादलों का उमड़ कर बारिश में तहलील होना, बेआबो गया सहराओं में बारिश के कतरे की इफादियत का पता चलता है, और मौसम खिज़ां के बेरहम थपेड़ों के बाद मौसम बहार की नवीद, धूप और छाँव का तसव्वुर,
سرما اور برسات کے تغیرات اپنے اندر بہت سے راز چھپائے ہوئے ہیں جنہیں اس کی قدرت جانتی ہے کہ وہ کیا عوامل ہیں جو اس کائنات میں تغیرات کے حامل ہوتے ہیں۔ ہر ذی روح کو اس کے وجود سے پہچانا جاتا ہے۔ انسان انسان ہے تو حیوان حیوان، پرند چرند، پانی میں رہنے والے ہوا میں دم توڑ دیتے ہیں تو ہوا میں رہنے والے پانی میں ڈوب جاتے ہیں۔ پہاڑیوں میں اگنے والے اشجار ہیں، پروان چڑھتے ہیں تو ان کی طوالت وہاں کے ماحول کی دلکشی ہے۔ انہیں سورج کی شعاعیں طویل ہونے پہ میسر آتی ہیں۔ جسم انسان کی نشو و نما کے لیے اتنی ساری نعمتیں ایک تحفہ خداوندی ہی تو ہے، جس کے لیے شکر گزار نہ ہونا بہت بڑی حماقت اور کچہدائی ہے۔ یاد کرو وہ دن جب تم پیدا ہوئے تو تمہیں سوائے ہنسنے رونے کے کیا آتا تھا؟ بھوک لگی تو رونا شروع ہو گئے۔ اور ماں کی چھاتی میں اللہ پاک کی نعمت کو یاد کرو جس سے تم سیراب ہو کر اپنے وجود کی پختگی تک پہنچے اور پھر چوپال کی مانند حرکت کرنے لگے۔ یہ اسی کا کرم ہے کہ جو چوپال سے دو پاؤں پہ چلنے لگے اس زمین پر، اور اس زمین پہ چلتے وقت کیوں بھول گئے؟ یہ زمین اسی کا دیا تحفہ ہے جس پر چلتے ہوئے اکڑ کر ختم کرنا حد ضروری تھا۔ نہ ماننے کی صورت میں کیا تم آسمان کو پھاڑ ڈالو گے یا زمین کو تہس نہس کر ڈالو گے؟ تمہاری بساط میں یہ نہیں ہے تو پھر کیوں اس کی نعمتوں کو جھٹلاتے ہو؟ فقط اپنے غرور کی پرورش کرنے کے لیے یہ رویہ اس کی نعمتوں کی بے کنی ہے۔ ایک لمحے میں نیست و نابود ہو جائے گا سب کچھ، پھر توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا اور تمہیں مہلت نہ مل سکے گی کہ توبہ کر سکو۔ تمہارے جسم کی خوراک کے لیے کتنی رنگ نرنگی خوراک موجود ہے، تازہ پھل تمہارے لیے ہیں، پھر ان کی اصل ساخت بدل کر خمر بناتے ہو۔ اور یہ بھی ایک نافرمانی ہے کہ اس کی نعمتوں کو کسی اور شکل میں ڈال کر استعمال کرو جن سے منفی اثرات کا عمل ہوتا ہے، اور تم اس کے نشے میں اپنے تخیل میں رہنے لگتے ہو جو کہ اس کی درگاہ میں ممد و معاون ثابت نہیں ہوتا۔ اسی لیے تو منع فرمایا گیا ہے کہ نشے کی حالت میں سجدہ نہیں رہتا، کیونکہ سجدے میں خیال اس کا ہونا چاہیے جس قادر مطلق کے لیے سجدہ کر رہے ہو، لیکن نشے میں تو اپنی خواہشات کا تانا بانا بنا جاتا ہے۔ بدن کو ڈھانپنے کے لیے کیا کیا نعمتیں ملتی ہیں، لیکن لباسیں پہن کے بھی بے لباس رہو تو اس کی نعمتوں کی نافرمانی ہے۔ ایک مدت تک اس دنیا میں رہ کر آخر سدھارنا تو ہے، پھر پیار کی نعمت کو اپنے اندر کیوں نہیں سموتے؟ وجود پہ قائم رہتے ہوئے جب واپسی ہوگی تو اس لمحے یاد آئے گا کہ وفا کی نعمت کیا ہے۔ اس نعمت میں ایک ایسا جذبہ موجود ہے جو اس کی رحمت کا کھلا اظہار ہے۔ وفا کو بروئے کار رکھ کر وفا کرو، کیونکہ اس جذبے سے درس انسانی میں انسانیت کو تقویت ملتی ہے، اور دنیا میں رہ کر جو انسانیت کی خدمت کو سامنے رکھتا ہے وہی اشرف المخلوقات کہلاتا ہے، جسے یہ شرف مالک کل سے عنایت ہوا۔ کیا تم اس کی نعمت کو جھٹلاؤ گے کہ تم میں ایک وصف ناطق کا بھی ہے جو کہ دوسری ہر ذی روح سے منفرد اور اعلی حیثیت کا حامل ہے؟ تم اپنے خیالات، جذبات، حرکات و سکنات، بند و نسائے، شعر و نغمہ، حمد و ثنا، خوش لہانی سے محافل کو گرما دینے والی ادا اور سیکھنے سکھانے کا عمل، سب کچھ اس انمول نعمت کے باعث ہی کر رہے ہو۔ کبھی غور کیا ہے گونگے کی بے بسی پہ جو سماعتی نعمت سے قاصر ہے؟ اس سے ہی پوچھ لو۔ اور جو بینائی سے محروم ہے، اس کی دنیا تو ایک سیاہی کے سوا اور کچھ نہیں۔ کیا تم ان سب نعمتوں کو جھٹلا سکتے ہو؟ تو یہ سراسر نافرمانی ہے۔ سوائے تمہارے ہر ذی روح کی عادات و اطوار ایک جیسی ہیں،
शक व शुबहात में मुमासलत है, यहाँ तक कि इनकी बोली भी एक है, लेकिन तुम्हें बोलने का वस्फ दिया तूने लामुतनाही ज़बानों को तरवीज देकर अपनी अपनी शनाख्त करवा ली। इस पर भी इसकी रहमत रही कि जिस ज़बान में भी बात करोगे वो सब जानता है, तुम्हारे दिलों के सब राज इससे मख्फी नहीं है। इस बात को जानने के बावजूद तुमने लिसानी झगड़े खड़े करके इसकी नेमत को ज़ायल कर दिया। ऐसा क्यों होता है? यह है तुम्हारी फितरत जिसकी अक्कासी तुम करते हो। ये तुम्हारी मजबूरी बन चुकी है कि बात में नकाइस निकाल कर अपनी बर्तरी का चर्चा करना है, और नातिक होने का नाजायज़ फ़ायदा तुम्हारी ज़िल्लत और रुसवाई का मूजब बनेगा, क्योंकि तुमने अल्लाह की नेमत को जुटला कर अपनी शनाख्त को आगे रखा और इसका शुक्रिया अदा नहीं किया। इतनी लातादाद नेमतों के एवज़ इसकी कुदरत, हिकमत और इनायतों को पहचानने की सही तो करके देख। ए हज़रत इंसान, और जो मिला है इस पे सब्र व शुक्र करके इससे और मांग, वो देता है तेरी तवक्कुआत से बढ़कर, और फसाद बर्पा ना कर। ये दुनिया फ़ानी है, अपने साथ ज़ादे राह ले जाने के लिए अभी से बंदोबस्त कर ले। शुक्रिया।